बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, वो जो सारी उम्र न मिल सका, आज रमजान का चांद नजर आने से पहले सिर्फ 11 बार पढ़ते साथ ही मिल जाएगा और हर दुआ कबूल होगी। अल्लाह वालों, जिस मकसद, जिस हाजत, जिस परेशानी के लिए आप कई सालों से दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, जिस मकसद को लेकर आपने लोगों से सिफारिशें करवाई, बड़े बड़े वज़ाइफ, बड़े बड़े आमाल, बड़ी बड़ी तस्बीहात पढ़ ली, लेकिन फिर भी आपकी हाजात पूरा होने का नाम नहीं ले रही। आप थक चुके हैं, आप मायूस हो चुके हैं। तो रमजान का चांद नजर आने से पहले ये वजीफा, ये दुआ सिर्फ 11 बार पढ़ लेना। ये एक ऐसी कुरानी दुआ है कि जिसे सिर्फ 11 बार पढ़ते साथ ही मुकद्दर का सितारा चमक उठता है, मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाती है, रिस्क और दौलत का सैलाब आ जाता है। अल्लाह वालों, हर कोई जानता है कि रमजान का महीना बरकत वाला, रहमत वाला, अजमत वाला महीना है। इस महीने की हर घड़ी कबूलियत की है। इस महीने में एक नेकी का बदला 70 गुना ज्यादा बढ़ जाता है। अभी शाबान का महीना है, चंद दिन बाकी हैं। कमली वाले आका का महीना खत्म हो रहा है। रमजान की आमद है। रमजान के महीनों में नेमतों, बरकतों, रहमतों से झोलियां भरना चाहते हो तो ये महीना खत्म होने से पहले, रमजान का चांद नजर आने से पहले ये दुआ सिर्फ 11 बार पढ़ लेना। अगर एक दुआ सिर्फ 11 बार पढ़ने से रब की जात आपके मुकद्दर का सितारा चमका दे, आपकी हर हाजत को गैब से पूरा फरमा दे, तो आप इससे ज्यादा और क्या चाहते हैं। अल्लाह वालों, रमजान का चांद नजर आने से पहले ये वजीफा पढ़ने की देर है। रमजान का चांद नजर आते ही एक ऐसी जिंदगी का आगाज हो जाएगा जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़ेगा, ना कभी किसी से मांगना पड़ेगा। आप रब्बे करीम से हाथ फैलाकर जो भी मांगेंगे आपके मुकद्दर और नसीब में लिख दिया जाएगा। आज का वजीफा मेरी उन बहनों के लिए है जो घर में लड़ाई झगड़ों की वजह से परेशान है, जो घर में बेसकूनी, बेबरकती और तंगदस्ती की वजह से परेशान है। दोस्तों, घर का निजाम औरतें चलाती हैं और जब घर में रिस्क की कमी होती है तो सबसे ज्यादा परेशान औरत होती है। आज अपनी बहनों के लिए एक ऐसा वजीफा, एक ऐसी दुआ लेकर आया हूँ जिसे सिर्फ 11 बार पढ़ते साथ ही आपके घर में मौजूद बेरोजगारों को रोजगार मिल जाएगा। आपके जवान बेटे रोजगार से परेशान बैठे हैं, आप भी वजीफा पढ़कर देखिए। बेटे खुद पढ़ लें, घर का कोई फर्द पढ़ ले। रमजान का चांद नजर आने से पहले ये वजीफा हर सूरत पढ़ना है। इंशाल्लाह रब्बे करीम ने चाहा तो ये वजीफा सिर्फ 11 बार पढ़ते साथ ही घर से बेरोजगारी का खात्मा हो जाएगा। आप ये शोहर के कारोबार में तरक्की, कामयाबी के लिए वजीफा पढ़ सकते हैं। जिस दुकान पर गाहक नहीं आते, जिस दुकान पर नजरे बद, हसद, जादू, जिन्नात या बंदिशों से आपके दुकान पर गाहकों का रुझान नहीं है, तो रमजान का चांद नजर आने से पहले ये दुआ सिर्फ 11 बार पढ़ लो। दुकान पर गाहकों का रश लग जाएगा इंशाल्लाह। जिस घर में जवान बेटियों के रिश्ते नहीं हो रहे, बेहतरीन रिश्तों के असबाब के लिए रमजान का चांद नजर आने से पहले ये दुआ पढ़ लो। अल्लाह वालों, ये दुआया कलिमात रब्बे करीम को इतने पसंद है कि जब कोई बंदा इन दुआया कलिमात को पढ़ता है तो वो रब का लाडला बन जाता है, और जब कोई बंदा रब का लाडला बन जाए फिर वो रब्बे करीम से जिस मकसद के लिए हाथ उठाकर मांगता है वो मकसद कबूल हो जाता है। अल्लाह वालों, रमजान अपनी अजमतों, बरकतों, रहमतों के साथ आ रहा है। इस महीने में शैतान को कैद कर दिया जाता है, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाजों को बंद कर दिया जाता है। इस महीने में मरने वाले को डायरेक्ट जन्नत नसीब होती है। इस महीने में फकीरों को बादशाही नसीब होती है। इस महीने में घर के कोने कोने से गुर्बत, तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। लेकिन ये कब होता है? जब आप रमजान का चांद नजर आने से पहले ही अपने तमाम मसाइल का हल कर लेते हैं। और वो हल क्या है? वो आज रमजान का चांद नजर आने से पहले वो खास दुआ है जिसे आपने सिर्फ 11 बार पढ़ना है। अगर इस कुरानी दुआ को सिर्फ 11 बार पढ़ने से, अगर आप भी अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, आप भी अपने घर के कोने कोने से गुर्बत, तंगदस्ती का खात्मा, बीमारी का, परेशानियों का खात्मा चाहते हैं, आप भी अपने बच्चों को कामयाब, तरक्की और उरूज पर देखना चाहते हैं, आप भी जवान बेटियों के लिए बेहतरीन रिश्तों के असबाब चाहते हैं, तो रमजान का चांद नजर आने से पहले ये दुआ सिर्फ 11 बार पढ़नी है। अल्लाह वालों, बड़ा बदबख्त है वो बंदा जो रमजान का चांद नजर आने से पहले इस दुआ को छोड़ देगा। दोस्तों, एक वक्त वो होता है जब बंदा अपनी मुश्किल को लेकर रब्बे करीम से मांगता है, लेकिन आज वो घड़ियां हैं। कमली वाले आका का महीना खत्म हो रहा है, अभी भी मौका है, अभी भी वक्त है। कमली वाले आका के महीने में ये दुआ सिर्फ 11 बार पढ़ने से आपको आपके तमाम मसाइल का हल मिल जाएगा। आपकी तमाम तंगदस्तियों, परेशानियों, मुसीबतों से जान छूट जाए, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं। अल्लाह वालों, जो लोग एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहते हैं, जो अपने घर के हालात से, अपनी माली परेशानी से, अपनी बीमारियों से तंग आ चुके हैं, वो एक बार ये वजीफा मेरे बताए गए तरीके से पढ़ें। वजीफा आपने पढ़ना है, तरीका मैं बताऊंगा। कमली वाले आका के महीने में ये दुआ सिर्फ 11 बार पढ़ते साथ ही आप तो क्या, आपके घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाएगा। आपके घर का नक्शा ही बदल जाएगा और मुकद्दर का सितारा ऐसा चमकेगा कि लोग दूर दूर से आपकी कामयाबी का राज पूछने आपके घर तक आ जाएंगे।
آج تک آپ نے سنا تو ہوگا کہ رب کی ذات جب دیتی ہے تو چپڑ پھاڑ کر عطا فرما دیتی ہے۔ آج وہ وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں جسے صرف 11 بار پڑھتے ساتھ ہی رب کی ذات چپڑ پھاڑ کر مالا مال فرما دے گی۔ اگر تو آپ دولت سنبھال سکتے ہیں، اگر آپ کے گھر میں جگہ ہے رزق اور دولت کو سنبھالنے کے لیے، تو رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے چند دن باقی ہیں، یہ دعا صرف 11 بار پڑھ لو، آپ کی ہر ناممکن حاجت، ہر خواہش غیب سے پوری ہو جائے گی۔ آپ چاہے پاکستان سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، آپ بنگلہ دیش سے ہیں، نیپال، مسقط، عمان، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، جب آپ کے ملک میں ماہ رمضان کا چاند نظر آ جائے تو چاند نظر آنے سے پہلے آپ نے یہ وظیفہ صرف 11 بار پڑھ لینا ہے۔ کسی بھی دن، کسی بھی وقت، کسی بھی نماز کے بعد آپ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ دکان پر ہیں، دفتر، کاروبار، سفر، جس کو جب جہاں جیسے وقت ملتا ہے، یہ دعا صرف 11 بار پڑھنی ہے۔ اللہ والو، اس دعا کو آج تک میں نے جس کو بتایا، رب کریم نے مالا مال فرما دیا۔ میں نے رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے ان چند آخری دنوں کی، شعبان کے آخری عشرے کی، کملی والے آقا کے مہینے کے آخری دنوں کا گن گن کر انتظار کیا کہ کب وہ گھڑیاں آئیں، کیونکہ پورا سال رمضان کے مہینے کی تیاری کی جاتی ہے۔ فرشتے پورا سال آسمان اور زمین کو سجاتے ہیں کہ کب رمضان کا چاند نظر آئے۔ اس مہینے میں رحمتوں، برکتوں اور عزتوں کے خزانے کھول دیے جاتے ہیں، لیکن ہے کوئی مانگنے والا، بڑا بدبخت ہے، بدقسمت ہے وہ بندہ جو یہ دعا صرف 11 بار نہ پڑھ لے۔ یہ دعا بہت آسان ہے، آپ کی آسانی کے لیے انشاءاللہ اسکرین پر دکھا دوں گا تاکہ آپ میں سے ہر کوئی، ہر وہ بہن، بیٹی، مائیں، بزرگ جو پریشان ہیں، جو کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں، کسی بھی بیماری میں مبتلا ہیں، نظر بد، حسد، جادو جنات سے پریشان ہیں، ہر طرح کے مسائل کا واحد حل یہ دعا صرف 11 بار پڑھنی ہے۔ تو دوستو، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں تاکہ آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ شامل ہو سکے۔ عمل کی بہترین رہنمائی کے لیے ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک لازمی دیکھیے گا۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والو، آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، یہ ذرا دھیان سے اور بہت زیادہ سنجیدگی سے سمجھیے گا، ویڈیو کو بغیر سکپ کیے دیکھیے گا۔ لیکن اس سے پہلے آج ماہ رمضان کے حوالے سے خصوصی دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیرے رب ہونے کا واسطہ، تجھے اس بابرکت مہینے کا واسطہ، تجھے ماہ رمضان کا واسطہ۔ اے میرے مولا، ہم سب کے دل کی تمام نیک جائز حاجات کو پورا فرما دے۔ جو میرے مولا بے روزگار ہیں ان کو اچھا روزگار عطا فرما، حلال روزگار عطا فرما، ایسا بابرکت اور ایسا پاکیزہ رزق عطا فرما کہ جس کو حاصل کرنے کے بعد ہم لوگ دوبارہ کبھی گمراہ نہ ہوں، ہم لوگوں سے 5 وقت کی نمازیں نہ چھوٹیں، ہم اپنے والدین کے گستاخ نہ بنیں۔ اے میرے مولا، ہماری زبان کو دوسروں کو فائدہ دینے والی بنا دے۔ جو میری بہنیں رشتوں کے انتظار میں تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے بیٹھی ہیں، ان سب کے لیے بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما، ایسے بہترین رشتے عطا فرما کہ ان کی زندگی جنت جیسی گزرے اور ویسے ہی زندگی ان کے شوہر کی بھی گزرے۔ میرے مولا، بالخصوص غزہ، فلسطین اور کشمیر کے مسلمانوں کی اپنے غیب سے مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی ہر دم خیر فرما۔ اے میرے مولا، ان سب کو اپنی پناہ، اپنے حفظ و امان میں جگہ عطا فرما اور کفر کو نیست و نابود فرما۔ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل کے ساتھ، اپنے کرم کے ساتھ، اپنی خاص توفیق کے ساتھ قبول و منظور فرما لے۔ میں نے جو مانگا عطا فرما، جو نہ مانگ سکے اگر وہ ہمارے حق میں بہتر ہے تو ہمیں وہ بھی عطا فرما۔ آمین، اللہم آمین۔ دوستو، ایک بار کامنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لاکھوں لوگوں تک جائے اور پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے، ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے۔ تو اللہ والو، بالخصوص آپ لوگوں نے کامنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھنا ہے۔ آپ سب لوگ یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اللہ والو پڑھنا آپ نے بتائے گئے طریقے اور ترتیب کے ساتھ ہے، جو طریقہ کار آپ کو بتایا جائے گا۔ آپ نے اپنی منمانی نہیں کرنی، اپنی مرضی نہیں کرنی۔ جو اللہ والوں کے بتائے ہوئے وظائف ہوتے ہیں ان کو ترتیب وائز ہی پڑھا جاتا ہے، اور میری پوری کوشش یہی ہوتی ہے کہ چھوٹا وظیفہ لے کر آؤں تاکہ آپ وظیفے کو اچھی طرح سے پڑھ سکیں، کیونکہ جتنا زیادہ خلوص اور توجہ کے ساتھ وظیفہ پڑھا جائے گا، اللہ والوں کامیابیوں کے اتنے زیادہ مواقع بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس لیے آپ لوگوں نے ہمارا یہ چینل ضرور سبسکرائب کرنا ہے، اور اس چینل پر آپ کو ایسے طاقتور وظائف ملیں گے انشاءاللہ کہ آپ کی زندگی کو 4 چاند لگ جائیں گے، کامیابیاں آپ کے قدم چومیں گی۔ دوستو، وظائف تو بہت سے لوگ بتاتے ہیں لیکن اپنے سینے کا راز کوئی نہیں بتاتا، لیکن آج اس ویڈیو کے توسط سے میں آپ لوگوں کو دعوت دیتا ہوں، آپ لوگ ہمارے اس چینل سے جڑ جائیں اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، دوسروں کو بھی بتائیں کہ یہ وظائف کتنے زیادہ کارآمد ہیں۔
आप दूसरों के लिए आसानी पैदा करेंगे, अल्लाह पाक आपके लिए उनसे पहले आसानी पैदा फरमाएगा इंशाअल्लाह। दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसा वजीफा पढ़ा है जिसने फौरी असर दिखाया हो? कमेंट्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, मैंने पिछले साल ये वजीफा बताया था। एक बहन ने मुझे बताया कि ये वजीफा पढ़ने के बाद उनके घर के हालात बेहतर हो गए और बेरोजगारी का खात्मा हो गया। दोस्तों, अगर वजीफा मुकम्मल यकीन और ध्यान के साथ किया जाए तो इंशाअल्लाह 7 दिन के अंदर असरात नजर आना शुरू हो जाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर वजीफे के बाद 2 नफल हाजत के लिए पढ़ लिए जाएं तो दुआ कबूल होने के इम्कानात दुगने हो जाते हैं। लेकिन ये वजीफा करते दौरान कुछ गलतियों से खबरदार रहें। यह वजीफा करते वक्त ध्यान बटाना, मोबाइल देखना या जल्दबाजी करना नुकसानदेह हो सकता है, इसलिए पूरी तवज्जो दें। दोस्तों, अब माह रमजान का चांद नजर आने से पहले किसी भी वक्त, किसी भी दिन, किसी भी नमाज के बाद ये वजीफा पढ़ने की मुकम्मल इजाजत है। बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने इस वजीफे का आगाज करना है और सबसे पहले आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो ये सबसे बेहतर है, लेकिन पढ़ना 3 बार है। लेकिन दोस्तों, तवज्जो कीजिएगा, हो सकता है कि आप में से बहुत सी बहनें, बेटियां, माएँ, बुजुर्ग इस वीडियो को काट काट कर देख रहे हों या स्किप करके देख रहे हों। लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है कि रमजान का चांद नजर आने से पहले वो खास दुआ आपके हवाले कर रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। आपके वीडियो स्किप करके या काट कर देखने से अमल की कोई खास बात, वजीफे का कोई खास हिस्सा छूट गया या मिस हो गया तो दोस्तों ये वजीफा जाया हो जाएगा। ये मौका बार बार नहीं मिलता। ये आखिरी चंद दिन बाकी हैं। इस मौके से, इस दिन की फजीलत और बरकत से मालामाल होना चाहते हो तो माह रमजान का चांद नजर आने से पहले ये दुआ सिर्फ 11 बार पढ़ना। एक बार हसूल बरकत और सवाब की नियत से दुरूद इब्राहिमी मेरे साथ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह वालों, दरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। आप रिस्क चाहते हैं, आप दौलत चाहते हैं, आप कारोबारी मसाइल का हल चाहते हैं, आप कर्ज से निजात चाहते हैं। जिसकी जो हाजत, जो मकसद, जो ख्वाहिश है, आपने अपने तमाम मकासद की नियत करके ये वजीफा पढ़ना है। और एक बात याद रखिएगा कि आज रब्बे करीम से मांगते वक्त हिचकिचाइएगा मत। रमजान का महीना आ रहा है, जिस महीने में काफिर भी मुसलमान हो जाते हैं, जिस महीने में एक गैर नमाजी जो पूरा साल मस्जिद को देखता तक नहीं, वो भी नमाज पढ़ने की तौफीक हासिल करता है। अल्लाह वालों, आज रब से वो मांगना जो आपको नामुमकिन लगता है। आपकी हर नामुमकिन हाजत इंशाअल्लाह मुमकिन हो जाएगी। अपने मकासद की नियत करने के बाद एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। और वजीफे का आगाज करते साथ ही आपने पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा रब्बे करीम के एक नाम का वजीफा है। ये एक ऐसा इसमें आज़म है कि जब कोई बंदा रमजान का चांद नजर आने से पहले शबान के आखिरी कबूलियत के चंद दिनों में, जिस महीने में नसीब और तकदीर का फैसला हो जाता है, जिंदगी और मौत का फैसला होता है, पूरे साल के रिस्क का फैसला होता है, आपने सिर्फ 2 नामों को पढ़ना है जिसे अल्लाह के वलियों ने, पैगंबरों ने, रसूलों ने अपनी हर हाजत के लिए पढ़ा। वो नाम या हय्यु या कय्यूम है। ये एक ऐसा इसमें आज़म है कि जब कोई बंदा या हय्यु या कय्यूम को पढ़ना शुरू करता है तो रब्बे करीम के फरिश्ते गैब से रिस्क और दौलत लेकर आ जाते हैं। गैब से ताकतवर दुश्मन की चीखें निकल जाती हैं। गैब से रास्ते की रुकावटें, बंदिशें हट जाती हैं। ना मैं, ना आप, कोई भी आने वाले कल के बारे में नहीं जानता, लेकिन मैं यकीन से कहता हूँ, मेरा ईमान है, मैंने अपने रब से जब भी मांगा रब ने अता फरमाया। रमजान का चांद नजर आने से पहले या हय्यु या कय्यूम को बताए गए तरीके से पढ़ने वाला पूरे साल के रिस्क और दौलत से मालामाल हो जाएगा। पूरे साल की रहमतों बरकतों से झोलियां भर जाएंगी। दोस्तों, अब या हय्यु या कय्यूम को पढ़ना किस तरीके से है, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है, तवज्जो कीजिएगा। या हय्यु या कय्यूम दोनों नामों को मिलाकर पढ़ेंगे तो एक शुमार होगा, जैसे कि या हय्यु या कय्यूम दोनों नामों को मिलाकर पढ़ा तो 1 बार हो गया, या हय्यु या कय्यूम 2 बार हो गया, या हय्यु या कय्यूम 3 बार हो गया। इस तरह से आपने या हय्यु या कय्यूम को अपने हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है, 11 टाइम्स पढ़ना है। और या हय्यु या कय्यूम एक ऐसा इसमें आज़म है कि अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जिसके हाथ में इसमें आज़म लग जाता है उसको मांगना नहीं पड़ता, उसको मिल जाता है, उसके मुकद्दर का सितारा चमक उठता है, उसके घर के हालात बेहतर हो जाते हैं, उसकी मुश्किलात परेशानियों का गैब से खात्मा हो जाता है, बिन मांगे मुकद्दर का सितारा चमक उठता है। अल्लाह वालों, आपसे मेरी हाथ जोड़कर गुजारिश है, रमजान का चांद नजर आने में सिर्फ चंद दिन बाकी हैं, किसी भी वक्त चलते फिरते पढ़ लो, लेकिन इस वजीफे को किसी सूरत मत छोड़ना। ये मौका साल में 1 बार मिलता है,
اتنے دن پہلے وظیفہ بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آج پڑھ لو، کل پڑھ لو، پرسوں پڑھ لو، لیکن رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے آپ نے اس دعا کو صرف 11 بار لازمی پڑھنا ہے۔ یا حی یا قیوم کو بتائے گئے طریقے سے پڑھتے ساتھ ہی دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ آج کا خاص الخاص عمل اور خاص دعا ہے جسے صرف آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ توجہ کیجئے گا، یہ دعا کون سی دعا ہے، یہ کون سے کلمات ہیں کہ جو رب کو اتنے پسند ہیں کہ یہ پڑھنے والا رب کا لاڈلا بن جاتا ہے۔ اور رب کا لاڈلا کون نہیں بننا چاہتا؟ ایک بچہ اپنی ماں کا لاڈلا ہو تو ماں اپنا تن من دھن بیچ کر بھی اس کی ہر خواہش کو پورا کرتی ہے، اور جب کوئی بندہ رب کا لاڈلا بن جاتا ہے جس کی مرضی کے بغیر ایک پتا بھی ہل نہیں سکتا، تو دوستو پھر نسلیں آباد ہو جاتی ہیں، پھر رزق اور دولت کا سیلاب آ جاتا ہے، بن مانگے فیصلے ہو جاتے ہیں۔ اب توجہ کیجئے گا، آپ نے ایک قرآنی آیت انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھنا ہے۔ یہ دعائیہ کلمات ہیں۔ جب کوئی انسان اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے اور خبر سنتے ہی بے ساختہ ہمارے منہ سے نکل جاتا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، اس کا مطلب ہے کہ مولا ہم تیری ہی طرف سے آئے ہیں اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ جب کوئی بندہ انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھتا ہے، رب کی ذات فرشتوں سے پوچھتی ہے یہ کون اس فانی دنیا میں اس بات کا اقرار کر رہا ہے کہ مولا ہم تیری ہی طرف سے آئے ہیں اور تیری ہی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ فرشتے بندے کا نام پیش کرتے ہیں تو رب فرماتا ہے میں اس بندے سے راضی ہوں، اس کی ہر دعا کو قبول فرما دو، اس کی تمام حاجات کو غیب سے پورا فرما دو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے حق میں ایسے فیصلے ہو جائیں، آپ کے گھر کے حالات بدل جائیں، آپ کے گھر سے بے سکونی، بے برکتی کا، پریشانیوں کا، مسائل کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے، اور رمضان کا چاند نظر آتے ہی ایک ایسی زندگی کا آغاز ہو جائے جس میں نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے، نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے، نہ در در کی ٹھوکریں کھانی پڑیں، تو خدارا رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے آپ نے صرف 11 بار انا للہ و انا الیہ راجعون کو پڑھنا ہے۔ یہ ایسی دعا ہے کہ مرنے کے بعد آپ کسی کو جو آخری دعا دیتے ہیں وہ یہ کلمات ہیں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس دعا کی اتنی قدر و قیمت ہے کہ جو بندہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے وہ اپنے ساتھ آخری دعائیں جو لے کر جاتا ہے وہ انا للہ و انا الیہ راجعون ہے۔ اور رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے کسی بھی دن، کسی بھی وقت، کسی بھی نماز کے بعد انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کر توجہ کیجیے گا۔ اب یہ پڑھنا کس طریقے سے ہے یہ ذرا دھیان سے سنیے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون ایک بار ہو گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون 2 بار ہو گیا، انا للہ و انا الیہ راجعون 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے انا للہ و انا الیہ راجعون کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ 11 بار پڑھتے دوران آپ کے دل میں جو حاجت، جو مقصد آئے گی وہ 100% گارنٹی کے ساتھ پوری ہو کر رہے گی انشاءاللہ۔ آپ نے 11 بار انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے دوران اگر آپ کی 11 حاجات ہیں جو ناممکن ہیں، وہ 11 کی 11 حاجتیں غیب سے پوری ہو جائیں گی اور دوبارہ کبھی کسی اور وظیفے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ اب 11 بار انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے ساتھ ہی آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، یہ دعا پڑھ کر آپ نے رب کو راضی کر لیا، آپ رب کے لاڈلے بن چکے ہیں، اب آپ نے رب کو منا لیا ہے۔ اب رب سے اپنی ہر بات منوانے کا وقت ہے، اپنی جھولیاں بھرنے کا وقت ہے، من پسند نصیب اور تقدیر لکھوانے کا وقت ہے۔ شعبان کے مہینے میں نصیب اور تقدیر کے فیصلے ہوتے ہیں، آخری دن ہے، آخری موقع ہے۔ دوستو ابھی بھی وقت ہے، بعد میں پتہ نہیں ہمیں موقع ملے یا نہ ملے۔ آج آپ نے آخر میں جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ تیسرا کلمہ ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ دوستو یہ تیسرا کلمہ پڑھنے والے پر رب کی رحمتوں برکتوں کے خزانے کھل جائیں گے۔ رمضان کے مہینے میں آپ کو رب کی ذات اتنا نوازے گی جو پوری عمر نہ مل سکا، وہ رمضان کا چاند نظر آتے ہی مل جائے گا۔ جس کو یقین نہیں آتا وہ رمضان کا چاند نظر آنے سے پہلے کسی بھی دن، کسی بھی وقت یہ وظیفہ صرف ایک بار میرے بتائے گئے طریقے سے لازمی پڑھ کر دیکھ لیں۔ میرے رب کریم نے چاہا تو تقدیر ایسے بدلے گی کہ دنیا دور دور سے آپ کی کامیابی کا تماشا دیکھنے آپ کے گھر تک آئے گی۔ اب تیسرے کلمے کو آپ نے اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ 11 بار یہ وظیفہ پڑھتے ہی ہر حاجت، ہر مقصد پورا ہو جائے گا، ہر دعا قبول ہو جائے گی۔ اور 11ویں دانے پر تیسرا کلمہ پڑھتے ساتھ ہی آپ کو محسوس ہو جائے گا کہ رب کریم آپ سے راضی ہے، آپ کی ہر حاجت پوری ہو چکی ہے، آپ کے مسائل کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ یہ 3 اعمال، 3 وظائف بتائے گئے طریقے سے مکمل کرتے ساتھ ہی آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے اس عمل کے شروع میں پڑھا۔ یہ موقع آخری موقع ہے، شعبان کے آخری دن ہے، کملی والے آقا کا مہینہ ختم ہو رہا ہے۔ خدارا اس وظیفے کو کسی صورت مت چھوڑیے گا۔